बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आज हम बात करेंगे एंगर के बारे में, यानी गुस्सा। और ये एक ऐसा प्रॉब्लम है जो कि बहुत ज़्यादा लोगों में पाया जाता है और कई ऐसे लोग हैं जिनको अपना गुस्सा कंट्रोल करने में बड़ी डिफ़िकल्टी होती है। असल में आखिर गुस्सा है क्या? चार्ल्स स्पीलबर्गर PhD हैं, वो ये कहते हैं कि गुस्सा जो है एक इमोशनल रिस्पॉन्स है जो कि माइल्ड इरिटेशन से लेके इंटेंस रेज के बीच में वेरी करता है। तो यानी कि गुस्सा जो है उसकी एक किस्म नहीं होती। गुस्सा जो है एक पूरा स्पेक्ट्रम है जिसमें इरिटेशन, अनोयंस, फ्रस्ट्रेशन से लेके इमेंस रेज और एंगर की जो सूरत हाल बन जाती है उसके बीच में पाया जाता है। गुस्सा जो है उसके कुछ फिजिकल सिम्टम्स भी हैं और कुछ इमोशनल सिम्टम्स भी हैं। फिजिकल सिम्टम्स ये हैं कि जब आपको गुस्सा आ रहा होता है तो आपका फिस्ट क्लेंच हो सकती है, आप अपने दांतों को आपस में रगड़ सकते हैं, आपका माथा फ्राउन कर जाता है। ये फिजिकल सिम्टम्स हैं कि आप गुस्से की हालत में जा रहे हैं। इमोशनल सिम्टम्स क्या हैं? वो ये कि इंसान को पसीना आना शुरू हो जाता है, इंसान जो है वो चीखो पुकार करना शुरू कर देता है, रोने का दिल चाहता है, चीखना शुरू कर देता है। ये सारी चीज़ें जो हैं उसके इमोशनल रिस्पॉन्सेज होते हैं जब इंसान गुस्से की हालत में होता है। हमारे लिए ज़रूरी चीज़ ये है कि जब भी हम गुस्से की हालत में हों, हम अपने साथ इतने इन ट्यून हों कि हमें पता चल जाए कि मैं इस वक्त गुस्से में आ रहा हूँ और मुझे अपने गुस्से को कंट्रोल करना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह अल इमरान में इरशाद फरमाते हैं, वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। यानी वो लोग जो अपने गुस्से को पी जाते हैं और प्यार से माफ़ कर देते हैं, अल्लाह ताला ऐसे ही एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। तो हमें जो हुक्म दिया जा रहा है वो ये कहा जा रहा है कि अपने गुस्से को पी जाओ। ये नहीं कहा कि गुस्सा आता नहीं है, गुस्सा हर इंसान को आता है, लेकिन जो अल्लाह के नेक लोग होते हैं वो गुस्से को पी जाते हैं। गुस्से का टेस्ट बड़े मज़े का नहीं होता, गुस्सा काफ़ी कड़वा होता है, लेकिन उस टाइम पे अगर आप कड़वा घूंट ले लें तो बाद में आप नदामत से बच जाएंगे। क्योंकि अक्सर औक़ात हम अपने गुस्से की हालत में ऐसे अल्फाज अपने मुंह से निकाल देते हैं जो बाद में हमें बहुत रिग्रेट होता है कि काश मैंने ऐसा ना कहा होता। माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, तीर और तलवार के ज़ख्म तो ठीक हो जाते हैं, लेकिन ज़ुबान से किए हुए ज़ख्म जो है वो अक्सर ठीक नहीं हो पाते। इसीलिए गुस्सा जब इंसान को आ रहा हो वो थोड़ी देर के लिए पॉज करे, सोचे कि मेरे मुंह से अब क्या अल्फाज निकलने जा रहे हैं और क्या इससे किसी की दिल आज़ारी होगी या नहीं होगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये लोग जो हैं नेक लोग, वो गुस्से को पीते हैं फिर प्यार से माफ़ करते हैं। ये 2 स्टेप प्रोसेस है, गुस्से को पीना और फिर प्यार से माफ़ करना। स्टीवन कवी जिन्होंने किताब लिखी 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल, वो उसमें लिखते हैं कि जो आपका स्टिमुलस होता है और जो रिस्पॉन्स होता है, यानी कि जब भी कोई चीज़ आपको इरिटेट करती है और उसके बाद जो आपका रिस्पॉन्स होगा, उसके बीच में एक यूनिवर्स है विच बिलोंग्स टू यू। यानी हर दफ़ा कोई चीज़ जो आपको इरिटेट करती है, अनॉय करती है, उस चीज़ के होते ही, उस इंस्टेंस के अकर करते ही आप थोड़ी देर के लिए ब्रेक लेके सोचें कि मुझे क्या रिस्पॉन्स करना चाहिए। देखिए, जानवर भी रिएक्ट कर सकते हैं, रिएक्शन करना कोई मुश्किल काम नहीं है, रिएक्ट तो कोई भी कर सकता है, लेकिन जो इंसान होते हैं, जो अशरफुल मखलूक़ात हैं, वो रिस्पॉन्ड करते हैं, यानी कि वो सोच समझ कर एक रिस्पॉन्स देते हैं किसी भी सिचुएशन के अंदर। तो अगर फॉर एग्ज़ाम्पल कोई शख्स आपको धक्का दे देता है, या आप गाड़ी चला रहे हैं तो आपकी लाइन काट देता है, या आपको किसी तरीके से अनॉय या इरिटेट करता है, तो आप खुद थोड़ी देर के लिए ब्रेक लें, बजाय कि आप फ़ौरन से रिएक्ट करें। आप सोचें कि मुझे सबसे अच्छा रिस्पांस इस सिचुएशन में क्या बनता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में सूरह मुल्क में इरशाद फरमाते हैं कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। हमने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम्हारा इम्तिहान लिया जाए कि तुम में से अहसन अमल कौन करता है। ज़रा सोचिए कि जिस सिचुएशन में आप हैं, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सिचुएशन में होते तो वो क्या करते? अक्सर औक़ात हम लोग फ़ौरन से अपने दिल की भड़ास निकाल देते हैं, लोगों को बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं, लेकिन ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं था। हमें ये कहा जा रहा है, वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। गुस्से को पी जाओ, प्यार से माफ़ कर दो, क्योंकि अल्लाह ताला ऐसे एहसान करने वालों से बहुत मोहब्बत करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है सही बुखारी की, जहाँ पे आपने फरमाया कि एक ताकतवर इंसान वो नहीं होता जो एक पहलवान हो, लेकिन असल में ताकतवर वो होता है जो अपने गुस्से को पी जाए शदीद गुस्से की हालत में। इसी तरह से एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, सही बुखारी की हदीस है, उन्होंने फरमाया या रसूल अल्लाह, मुझे कोई नसीहत कीजिए। आपने फरमाया ला तग़दब, गुस्सा मत किया करो। आपने फरमाया ला तग़दब, गुस्सा मत किया करो। फिर उन्होंने फरमाया या रसूल अल्लाह, मुझे कोई नसीहत कीजिए। आपने फरमाया ला तग़दब, गुस्सा मत किया करो। और तीसरी दफ़ा फिर आपने यही फरमाया। तो वो सहाबी कहते हैं कि मुझे फिर एहसास हुआ कि वाकई में मेरी हर बुराई की जो जड़ है वो असल में मेरा गुस्सा है। ये गुस्सा जो है, इसके बहुत सारे ट्रिगर्स होते हैं हमारी लाइफ में। किसी बंदे ने आपको खाना देर से दिया, किसी रेस्टोरेंट में आप गए हुए थे, आप होमवर्क करना चाह रहे थे, आपका होमवर्क आपके बहन भाई में से किसी ने ख़राब कर दिया, या फिर आप किसी फ्रेंड के साथ कहीं बाहर जा रहे थे, वो आपके साथ इंसल्टिंग एटीट्यूड दिखा रहा है, वगैरह वगैरह। इस तरह की बहुत सारी मिसालें हो सकती हैं।
لیکن یاد رکھیے ایسی مثالیں آپ کی زندگی میں ضرور پیش آئیں گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا امتحان تو لینا ہے۔ یہ کیسے مانا جائے کہ آپ ایک اچھے مسلمان ہیں جب تک آپ کو آزمایا نہیں گیا؟ اللہ تعالیٰ بھی قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں کہ بس تم جسٹ بیکاز تم کہتے ہو کہ تم مسلمان ہو تو تمہیں کسی آزمائش سے نہ گزارا جائے۔ یقیناً ہمیں مختلف آزمائشوں سے گزارا جائے گا، کیونکہ دیکھنا یہ ہے کہ اصل میں اپنے دعوے پر پورا کون اترتا ہے۔ جب ایک انسان کہتا ہے کہ میں لا الہ الا اللہ والا ہوں، تو کیا واقعی وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ ہمارے دین کے اندر ایک امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے جس کو کہتے ہیں الولا والبرا، یعنی کہ اللہ کے لیے ہی محبت ہونا اور اللہ کے لیے ہی دوسروں سے نفرت کرنا، اور اس کے اندر یہ بات شامل ہے کہ اللہ کے لیے آپ کو غصہ آتا ہے۔ اس کی مثال کچھ یوں ہے کہ جب بھی دین کی بے حرمتی کی جائے، آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں ہو رہی ہیں، یا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی گستاخانہ باتیں کی جا رہی ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے جذبات مجروح ہوتے ہیں اور ہمیں غصہ آتا ہے۔ لیکن مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، اس غصے کو چینل کرنا صحیح طریقے سے بہت ضروری ہے۔ یعنی کہ غصہ آ رہا ہے، بالکل ٹھیک ہے، ویلڈ ہے، لیکن اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کسی غریب کی سائیکل توڑ دیں، کسی کی گاڑی کو آگ لگا دیں، کسی کا ATM لوٹ لیں۔ یہ طریقہ کار نہیں ہے۔ وہ غصہ جو انسان کو آتا ہے اس کو پازیٹیولی چینل کرنا کہ اب اگر ان لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ ہے، یہ جو کفار ان کے بارے میں نازیبہ الفاظ ادا کرتے رہتے ہیں، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو فالو کریں، یا پھر لوگوں تک خیر کا میسج پہنچائیں۔ اس کو کہتے ہیں پازیٹیولی اپنی اینگر کو چینل کرنا۔ اب اوور آل غصے کا کیور میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں کہ اگر آپ کو غصہ زیادہ آتا ہے تو آپ کیا کریں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ غصے کا بہت زبردست اور پیارا علاج یہ ہے کہ انسان خاموش رہے۔ کبھی کوئی انسان آپ کو اریٹیٹ کرتا ہے، تنگ کرتا ہے، کوئی ایسی بات کہہ دیتا ہے، تو آپ اپنے دل و دماغ میں یہ بات سوچ لیں کہ میں اس وقت خاموش رہوں گا، شاید اس کا جواب میں ان کو گھنٹے بعد دے دوں گا، 2 گھنٹے بعد، اگلے دن دے دوں گا، نو پرابلم۔ کیونکہ خاموش رہنا جو ہے یہ اکثر سچویشنز کو ڈائلیوٹ کر دیتا ہے، اکثر ہاسٹائل سچویشنز کو ڈیفیوز کر دیتا ہے۔ دوسرا جو چیز ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی انسان غصے کی حالت میں ہو تو وہ پڑھ لے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یعنی اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگے شیطان کے شر سے۔ اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ غصے کی حالت میں پانی کا پینا، کیونکہ غصہ جو ہے وہ شیطان کی طرف سے ہے، شیطان جو ہے وہ آگ سے بنا ہے، اور کوئی چیز بھی آگ کو اتنی آسانی سے ٹھنڈا نہیں کرتی جس طرح پانی۔ تو انسان کو پانی پینا بھی چاہیے، وضو بھی کرنا چاہیے، یہ بھی ایک اچھی چیز ہے جو کہ انسان کر سکتا ہے اپنے آپ کو غصے سے باہر نکالنے کے لیے۔ اگر انسان کھڑا ہوا ہے تو بیٹھ جائے، اگر بیٹھا ہوا ہے تو لیٹ جائے۔ یہ بھی تعلیم ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اور میں سمجھتا ہوں بہت ایفیکٹو ہے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے۔ پھر یہ بات کہ اگر کوئی شخص آپ کو غصے کی حالت میں اگر آپ ہیں اور کوئی اگر آپ کو اس ٹائم پہ نصیحت کرے کہ بھئی آپ پانی پی لیں، آپ بیٹھ جائیں، آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں، تو اس بیچارے کو آپ قصوروار نہ ٹھہرائیں اور اس کے اوپر بھڑک نہ پڑیں کہ جی تم مجھے کیوں کہہ رہے ہو، میں تو بالکل کام ہوں۔ ایسا نہیں کریں۔ پھر یہ کہ میں سمجھتا ہوں ایک بہت اچھی چیز جو ہم کر سکتے ہیں غصے کی حالت میں، یہ میری پرسنل ٹپ ہے جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ شیشے میں اپنا منہ دیکھ لیا کریں غصے کی حالت میں۔ یا آج کل تو اسمارٹ فون تو ساروں کے پاس ہی ہوتے ہیں، ذرا سیلفی موڈ آن کر کے اپنی تصویر دیکھ لیا کریں کہ آپ غصے میں کیسے لگتے ہیں۔ تو جب آپ اپنے بھیانک چہرے سے پریشان ہو جائیں تو پھر آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ بھائی یہ چہرہ میں دوسروں کو پھر کیوں دکھاتا ہوں۔ تو یہ بھی غصے کو دور کرنے کا بڑا آسان طریقہ ہے۔ پھر جان لیں کہ جو اینگر کے ہارمفل ایفیکٹس ہیں وہ آپ کے لیے فزیکلی بھی ہیں اور ایموشنلی بھی ہیں۔ جو لوگ غصے کی حالت میں زیادہ ہوتے ہیں ان کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، ان کا ہارٹ ریٹ ہائی ہوتا ہے، اور ان کو بہت سارے میڈیکل پرابلمس بھی ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ کانسٹنٹلی غصے کی حالت میں رہتے ہیں اور ان کو ایموشنل اور سائیکولوجیکل پرابلمس بھی ڈیولپ ہو جاتے ہیں۔ تو اینگر از ناٹ گڈ فار یو اف ڈن ایکسیسولی۔ اور فائنلی یہ بات کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے آپ نے فرمایا کہ دنیا میں لوگوں پر رحم کیا کرو تاکہ عرش والا رب تم پہ رحم کیا کرے۔ سو مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو معاف کر دے، آپ کی تمام غلطیاں کوتاہیاں گناہوں کو معاف کر دے، تو پھر لوگوں سے بھی پیار محبت سے رہنا سیکھیں، لوگوں کو بھی معاف کرنا سیکھیں۔ Until next time, this is me, Raja Zawlak, signing off. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.